सर बकफ सर बुलंद, बकफ सर बुलंद, नारे तकबीर। अल्हम्दुलिल्लाह वकफा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बअदु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिन मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाह व खातमन नबिय्यीन व कान अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा वक़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लौ कान बअदी नबिय्युन लकान उमर औ कमा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जनाब सदर मजलिस हजरत शेख मौलाना एजाजुल हक से दामत बरकातुहुमुल आलिया, हजरत मौलाना हाफिज फजल मनान से हफिज़हुल्लाह ताला, हजरत मौलाना मुफ्ती नसीर अहमद हक्कानी से दामत बरकातुहुम, मुनाज़िर अहले सुन्नत हजरत मौलाना रिसाल मोहम्मद हक्कानी से हफिज़हुल्लाह ताला, हजरत अक़दस मुफ्ती गनीउर रहमान साहब, हजरत मौलाना मुफ्ती आबिद वहाब साहब हफिज़हुमुल्लाह ताला और ढेर उलमाए किराम अकाबिरीन उम्मत दे वक्त के पर स्टेज बांधे बल्कि द परुन राशि जैसे कि अक्सरियत पर अजमान दी शुआरा उखपली ही सेवा चोले शुआरा उखपली ही सेवा चोले उलमाए किरामो तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नामूस बांधे तफसीली खबरें उकड़े औज़म तकरीबन सहर राशि चिनास्तुम नो द कादियानी पर अकायद बांधे तकरीबन खबर न शवी और इमाम उल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शान व आज़मत जगद उम्र उचते जब कायनात के दग पैगंबर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह उम्र शानुन वाले जोड़ करे दे कनज़ु मुस्तासो यो बल सरदा मोहब्बत ते या जुमंग दे खपल उलमा सर मोहब्बत ते यकीनन तासुम पदे पोएगे इज़म पदे बाने पोएगम जुमंगा उस्तासो पदे की निस्बत सिर्फ जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह कचरी इमाम उल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पमियंस के माज़ अल्लाह का वासिता नवे जुमंग उस्तासो यो बल सर मोहब्बत न जोड़े दो नन पदे दुमर जम गफीर जब पदे के माशूम नास दे पदे के लोयम दे पदे के जवान हम दे बुढ़ाम दे चार चापेरा द सहारा राशि चिज़खपल नजर गर्जोमा वो चार चापेरा गुरम बल्कि बटोल वतन के पहर के हर औरस चिज़खपल जाती तौर गुरम नो हर औरस पाकिस्तान के द खत्म नबूवत इज्तिमा खाम खाली पाकिस्तान के दासे खार निश्ता दासे ज़ै निश्ता चपागे के द खत्म नबूवत इज्तिमा नहीं और अजीब खबर दादा चनन सबा मिर्जायान दागी मीडिया दागी टेलीविजन दागी खपल मोबाइल दा सिर्फ देते वक़फ़ कड़ी दी च मुसलमानों इज्तिमाआत की पूरी च दागी से हैसियत थे अबल औरस खोशाब के जनूबी पंजाब के अब इज्तिमा हजरत अक़दस मौलाना ख्वाजा खलील अहमद से हफिज़हुल्लाह ताला
د خانقاه سراجیه شیخ جانشین هغه تشریف فرماو. ما غزه اول معلومات وکړل مې چې د علاقې حالات څنګه دي. نو هغه ما ته وی چې د علاقې نمبردار هغه قادیانی دی، د علاقې چیرمن هم قادیانی دی، او د علاقې کې د نیم کلی نه زیات خلک چې دي د قادیانان دي، او د نیمه نه کم د عجز خلک چې دي د مسلمانان دي. ما کسانو ته قتل میدان د پاکستان خطه ده، او په پاکستان کې موږ سره د علم د سمندرونه دا په ټول وطن کې شته، او د هغې باوجود ما قتل چې په هغه کلي کې هغه خلک دومره یریدل چې یو سړی به ما سره راتلو، ما ته به وی د جلسې والا خو تاسو چې څه راوستي په دې مونږ پوهېږو، خو ګور احتیاط کوئ د قادیانان دلته زورور دي، او زمونږ خلک ښکته ناست دي، د قادیانان راته بره ناست دي. ما ځان سره سوچ کولو، ما ویمه چې دا ګولۍ خو د انسان دپاره اسم لیکلی شوې ده، دا مرګ خو زمونږ دپاره اسم لیکلی شوی دی. که چېرې دا مرګ زمونږ په داسې ځای کې راځي نو موږ خو الله نه غواړو دا چې الله په داسې ځای کې راله مرګ راوله چې د حشر میدان کې خپل پیغمبر جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره چې کله ملاقات کیږي چې هسکه غړی د خپل پیغمبر مخې له لاړ شو. ما هغه ځای د خلکو ته وی ستاسو نمبردار قادیانی دی، نو خلکو به سرونه ښکته کړل. مې چیرمن هم قادیانی دی، خلکو به سرونه ښکته کړل. نو ما دې ملګري ته وی ما سره ګاډي کې 50-60 کتابونه د قادیانانو پراته وي. ما ورته وی کتابونه راواخله، اول خو د قادیانانو یو عقیده دی امت مسلمه ته مخې تقدم چې دې ته دا ووایم چې آیا دا راته ووایه چې که چېرې قادیانی چې زما او ستا الله بارکې د هغه څه عقیده ده، یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارکې څه عقیده ده، یا د جميع انبیاو بارکې د دې مردارانو څه عقیده ده، آیا که چېرې د ده دا عقاید وي او د دې باوجود دی مونږ ته بره ناست وي او مونږ د ده ښکته په کټ کې کټ چې دی هغه ملټه کې خوده وي او ده ته مونږ ښکته ناست یو. نو ما ورته وی د خوشاب نوجوانانو بیا زمونږ او ستاسو نه بېخیرته دا به په کائنات کې بل څوک نه یو عقیده مې مخې ته کېښوده او هغه خلکو ته مې وی یریږئ ما نن نه بعد ورته داسې ودرېږئ لکه څنګه چې زما د پیغمبر ما وی زما محبوب پیغمبر هغه له ابو عبیده رضی الله عنه راغی، بوجه زما د پیغمبر په قدمونو کې راوغورځولا. امام الانبیاء ته تپوس کوي ابو عبیدہ اس تھیلی میں کیا ہے، اس بوری میں کیا ہے، اور تو اللہ کے رسول اس میں ایک امانت ہے. امام الانبیاء چې کله بوره کلاو کړه د ابو عبیدہ د پلار کټکړه سر د جراح پاغي کې پروتو ویني ته بهدي. خاتم الانبیاء تپوس کوي ابو عبیدہ دا اصلي دا استاد پلار کټکړه سر دی، یہ کیا ماجرا ہے. ابو عبیدہ ورته وی تاریخی الفاظو کې بزا دا جمله نقل کم، هغه ورته وی اللہ کے رسول فدا کا ابی و امی، اللہ کے رسول جو محمد کا نہ بن سکا وہ ابو عبیدہ کا نہیں بن سکتا. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ تکبیر، تاج و تخت ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، شان صحابہ، شان صحابہ، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر. ما دا هغه خلکو هغه علاقې نوجوانانو ته وی ما ورته وی د ابو عبیده پلار زما پیغمبر ته کنزل نه دي کړي، د ابو عبیده پلار زما د پیغمبر بې ادبي نه ده کړې، لیکن صرف تورې لاس کې راغستې وه چې زه به معاذ الله د محمد رسول الله سر قلمو لسان دي، خو بې ادبي ډېر خطرناک شی دی. ما ویمه ده زما د پیغمبر دا چې کوم ته ته په کټ کې ښکته ناستې دی د بره کېنولی دا مردار الله ته وایي چې زما دی وایي چې زما پیغمبر سره به الله زناګانې کولې. ما وی دا مردار تا ته بره ناست وي. ابو عبیده پلار صرف توره راوچته کړې ده، ابو عبیده د خپل پلار نه سر قلم کړو جو محمد کا نہیں بن سکتا وہ میرا نہیں بن سکتا. ما وی د هغه صحابي قربانۍ ته چې ګورم او تاسو خلکو ته ګورم نو ما ورته ویمه ماله خو ډېره زیاته حیا راځي تاسو ته څه ووایم. لیکن الحمدلله چې کله خبر اخر ته ورسېده خلکو کې جذبه وه، خلکو کی دینی حمیت موجود ہو، خلکو کی غیرت موجود ہو، ہر نوجوان را پاسے دو. ما ورته لاس پہنچتے میں پدی اجتماع کے بقسم کے کہ اللہ آج کے بعد تیری ذات کی قسم
आज के बाद हम किसी कादियानी मिर्जाई जो रब्बा तेरा दुश्मन हो, मेरे पैगंबर का दुश्मन हो, अल्लाह आज के बाद हमारी उनके साथ दुश्मनी होगी, हम उनका अदब एहतराम नहीं करेंगे। ओ मागा सेवा यो लश्वल रोजी तेरे दे जद लाहौर इज्तिमा की हो मां जामिया अशरफिया के इज्तिमा हुआ तासु बकतली हुई जामिया अशरफिया के मां सरदार गज़े कसान मिलाउशु गुजरावाली इज्तिमा के रा सर कसान मिलाउशु नमियानी पे इज्तिमा के रा सर कसान मिलाउशु सरगोदी इज्तिमा के रा सर कसान मिलाउशु दाग इलाके पंजाब वाला अगीवी वे आग दौर खत्म शो वेनन आग नंबरदार मुंतखत नास्ती मुंग वर तबर नास्यु आग चेयरमैन वे जो मुंग मक्की खबर निश कोले वे मुंग अगत दागद यो यो किताब हवाला अब पागजे की एखवा अग मुंग जान सर रिकॉर्ड करा अगत मुंग वीच मुंगा ता तदा चैलेंज दरकौ राशा लकसन अलमा यो जिनेदा दल जनाब नगर के पैदाइशिरा लेकिन नन सबा रोमानिया की उसीगी देर मुर्दारी में कोला खुल बे खड़ल अगी तबियामा यो यो हवाला मखी दके खुदा मा वर साद मिर्जा दे हवाली तो गोरा साद मिर्जा दे हवाली तो गोरा मैं तमा ताना राके जस्ता पखले के सिर्फ कंजल दी मा वर्तवी च जमा प्लार तचा कंजल कड़ी सल काले नमा कोम च सो पूरी ज्वंदेयम जमा मोर तमा अल्लाह चा कंजल उकड़ल सल काले नमा कोम च सो पूरी ज्वंदेयम च जमा पैगंबर त सो कंजल की आपसन माफ को नारे तकबीर मिर्जा पे लानत खाने पे लानत दज्जाल पे लानत नारे तकबीर जमा जीजानो ननके चरिस्ताजो बजड़ की दादुम रलुए जज्बा दा ननके तासो दुमर द मीनी औ द मोहब्बत दा नारी वहई ननके बतासो की दुमर रलुए उल्फत ननके तासो दुमर द खपली जज्बे औ द वलवली ऐलान कवई नुज़दा यकीनन वेलशम चे अल्लाह दशपेदा वखदे रब्बा ता तखकारी चे यो यो जलो द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पैशिक पाने मुनव्वर दे दागद दुश्मन खिलाफ नंदे मैदान के उदरेदो ता हर वक्त तैयार दे नारे तकबीर लब्बैक लब्बैक अल्लाहुम्मा द्वारा लासिन उचत के लब्बैक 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 अल्लाहुम्मा लब्बैक सर बकफ सर बुलंद सर बकफ सर बुलंद नारे तकबीर अल्लाहु अकबर औ कल जमात दागर पिंजो अत्याउ काल वागा बुढ़ा 85 साल की उम्र में पिंजो अत्याउ काल बुढ़ा दे औ बलाहौर की उसी की पौगा बांधे पखवा बदे मशरानो पौगा बांधे खपल सोए किनो ले उदा बेदरजोलो यो माशूम बचे दे याद शपको कालो दे हजरत मौलाना अल्लाह विसाए से तहरीर मुताबिक द पिंजो कालो दे आग बचे पदी उगा बांधे राज से रावी वही चे बाबा तपोस कई वैदा खोगा द सदा दा चली द सरी और तवेल शु चे पता गजाय के सर जफरुल्लाह द पाकिस्तान रुंबने बदकिस्मत असरा वजीर दाखिला ऐलान करे दे चे चा द खत्म नबुवत जिंदाबाद नारा वाला अगवा पकोलू सुरे कीगी आग बुढ़ा खुल बची वही बच्चे अगर मैं मर गया तेरी तरबियत कौन करेगा अगर तू मर गया मेरी जिंदगी कैसे गुजरेगी बेटे तेरे बगैर ए मेरे बेटे मैं नारा लगाऊंगा तुमने जिंदाबाद कहना है हमने देखना है कि दोनों इकट्ठे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह के पहलू में जाकर बैठ जाए बाबा नारा वही खत्म नबूवत और तो पिंजो कालो बचे वही जिंदाबाद पतवाड़ो बोले रागले मैदान के परिवर्तन नारे तकबीर शुहदाए खत्म नबूवत शुहदाए खत्म नबूवत आशिकाने खत्म नबूवत फिदायाने खत्म नबूवत नारे तकबीर बाबा जमा का बिरद शोरश कश्मीरी वाकयात जिक्र कई आया शोरश कश्मीरी ने कौन सा ऐसा कारनामा सरंजाम दिया है लेकिन मैं किताबों को देखता रहा शोरश के अकायद को देखता रहा शोरश कश्मीरी की मनकबतों को देखता रहा शोरश कश्मीरी एक मर्तबा मिस्टर भुट्टो वजीर आजम पाकिस्तान के पास आया उनकी कदमों में अपनी टोपी रखी कहा कि मैंने मोहम्मदुर रसूलुल्लाह के लिए रखी है बाद में एक वाकया पेश आया शोरश कश्मीरी का कोई बेटा नहीं था दागज़ोए नो दाग सिर्फ लुरुआ आगे शोरश कश्मीरी दा मुश्तर जुल्फिकार लिबोठो और खबर उकड़ो बेराशा चगल रागे कीना सो
बटो वही वर्ते वे जमालूर बेनजीर बटो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के सबक वही वे और आता इल्म दे वे तेरी भी एक बेटी है तेरा बेटा कोई नहीं साम लुरदा जोए दिलिश्ता साद कोर हालात अम्मा ता मालूम दी वे स्तादा लूर बमजख पर लूर सराल पे एडमिशन वर लवाखलम खर्चा बजको मा तूने खर्ची बजमाई तब इस न के दागी दा अस्तर खर्चा बमजमावी द तालीम खर्चा बमजमाई अल्तना चिदार फॉरेन ना द ऑक्सफोर्ड ना कल दा पीएचडी की पाकिस्तान के दिल सीट वर कोलम जमा कर दे सब जिंदगी जोड़शी शोरश कश्मीरी ने कहा जनाब भुट्टो मुझे ये मंजूर नहीं मेरी ये गुर्बत मुझे पसंद है पर मोहम्मद रसूलुल्लाह की पगड़ी बुलंद हो जाए मिस्टर भुट्टो और तवे अगर शोरश अगर ये नहीं मानते शादमान में मेरे दो पलाट है दोनों कीमती है मैं दोनों पलाट दे देता हूँ एक को आप बेच दीजिए दूसरा पलाट बनाइए कारोबार शुरू कर दीजिएगा विजनर दो प्लाटू नजर कोम पे शादमान लाहौर के ये खर्च का बाकी कारोबार हम चालू का दाबल पे जोड़ का तो मजीद जिंदगी बदलती रहेगी शोरश कश्मीरी इनकार होकड़ो समुद्र तेरा शवा शोरश दुनिया न लाड़ो शोरश से वफात शो नमाज पखिन टेम दे मिस्टर बटो तो चीन टिकट वागस्तो चीन तलाड़ो पदोरा बांधी माखाम दागे जनाजा जनाजी लड़ा नगे द्रेव रजी तेरी शुए या अफ्ता या लसुर जिबार मिस्टर बटो पाकिस्तान तरा गए जे संग रागे एयरपोर्ट ना नेक द शोरश कश्मीरी कोर तलाड़ो और दागे बची राजा मकड़ल अगी तो वही चमा अगसर यो वादा करेवा वे सो वादा वा वे मागे तवे चेजदर ला प्लाट दर को इनकारी उखड़ो मा वे चेजदर ला लूर ऑक्सफोर्ड के दाखिलो में इनकारी उखड़ो अगमा त सिर्फ यो खबर मखी तयखे वा जचे दागे जनाजी ला नर अतलम से यरीदम चिदा दासी औसड़े दे द मोहम्मद रसूलुल्लाह दासी आशिक दे चिदा मर्ग को वहकिम द सरस्तर की नशम मेरा ओले जज़का जनाजी ला नो मरागले मा वादा नो पूरा कड़ी वे शोरश मा तवी चिदा पाकिस्तान आर्मी के अब्दुल अली खान दाची ने दा कादियान ए दे और एयर मार्शल जफर अली खान कादियान ए दे दा द्वारा डिसमिस का शोरश पूरी जिंदगी तेरा गुलाम बन के रहेगा वे मा का वक्त वादा पूरा नकड़ा नंची द जाज नरा कुशुम रुम्बे मिना नोटिफिकेशन जारी करो और दा द्वारा में दस्तर बरदार करल वे उस जगस्ता तो कोर थरा गले हमचे दवादी पासदारी मिकड़ेदा मा का कलमा वे वा शोरश मावी शोरश आज हम घर में बैठकर अपने पैगंबर की इश्क की दास्तानें सुनाते हैं शोरश नन्मुंगा बकोर की नासू बाजार के रवानियों देश के मुस्तफा दावी कहूं शोरश मा खुया सुहाबी दिलो चिद पैगंबर द वफात न खबर शो गठे रवाग अस्ताजान लेस्तर की मां तिकड़ी द्वारा खलकरान सच्चा शो बाबा क्या माजरा है क्यों अपनी आंखें फोड़ दी अगर वर्तवी पाग अस्तर को बसोकुम चिद पे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह दमीनो अगर पैगंबर जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह जब पमाउता मयन पैगंबर जमा उस्ताद पारा अल्लाह सरा राजुनिया स्कूल वाला पैगंबर सिर्फ द मूज मसला रागला इमाम उल अंबिया सो पेरी वापस कही छे अल्लाह दा कम का अगे नबाज वे नूर हया राजी वे दन तीन जो नबाज ते नूर मुतालबा अल्लाह न नशम कोले जान द पारे कोने वेता सो हजरत उस्ताद मुकर्रम न और दल इमाम आजम अबू हनीफा सुमरा कुरान वही इमाम अहमद बिन हंबल सुमरा कुरान वही उस्मान ज़िन्नूरैन सुमरा कुरान वही लेकिन फिक्र मोहम्मद रसूलुल्लाह सर जमा उसकाओ यकीन के याद पैगंबर कम पागन अंग न को माते यो मलगरी हुई कादियाना नो दे पफला कंजल राजी मैं जमा मोर तो सब कंजल के मांगा चले माफ लखो तो ईमान हुआ कि जमा उस्ता मोर से चा कंजल तो मुंगल सर मातो और हम कंजल न फखी की चेहरा और तो कुंदार सुपरी बच्चे मुंगा से नो देव अल्लाह और रसूलुल्लाह तक कंजल के और या तो पाकिस्तान पतानों के एफआईआर जमा कई जिदा मुलामुम पसी जुमन बशर पसी कंजल कई लिहाजा एफआईआर के दर्ज करेशी मावर तवी में नहीं तुम्हारे एफआईआर की कोई परवाह नहीं
तुम्हारे दजलो फरेब की भी कोई परवाह नहीं, हमले भी करते रहो, धमकियां भी देते रहो। रब काबा की कसम, जब तक इस मुल्क से हमने तुम्हें ना निकाला, तुम्हारा जनाजा ना निकला, रब काबा की कसम न खुद चैन की नींद सोएंगे न तुम्हें सोने देंगे इंशाअल्लाह। नारे तकबीर, ताजोता खत्म नबूवत, मिर्जाइयों पे लानत, कादियानियों पे लानत, मिर्जाइयों का जो यार है, कादियानियों का जो यार है, नारे तकबीर। याद सवाबे नौजवानानो तपोस कोम दा मशरान नास पिता उस्ता काजी से गुमुए का वक्त रागे और तासो खोदले दा तासो द चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान फाइजी सादा के केस पबाब के सवाबे के तासो द इज्जत द मर्तबे और तासो द बहादुरी और द जुर्रत मुजाहरा खोलेला, लेकिन ब्यामिन यकीन में गदा से सराग ले इंशाअल्लाह टूल बोर सर मैदान के इंशाअल्लाह। लब्बैक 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 हमारे उकस तपोस उकड़ो मा देवी दा मिर्जा पा अल्लाह बांधे जना तोहमत वाली लगे चे दे वही चीज कशिफ की विनम चे अल्लाह मा सरदा चल गई मा देवी दी जवाब से मौत तो आसान जवाब है मिर्जा खारखती जवाब ही कुछ तस्कुर कोई भले गरीदा दा खारखती बचे न दे फाय तोहमत पा अल्लाह बांधे पुख्तान न बोल अब की कीमत मा खबर बांधे जमा खबर जहन किताब नवाई चिदा गैर मुहज्जब जब इस्तेमाल करा जमा दे अल्लाह पर जात कसम मा च सुमरम सुख मनी की जमा दा जड़ दर्द के दगा वक्त च दागा का हवाले पूर्ण मा पर जड़ और बली की दे वक्त के ज़ोम पर कायनात के हिंदू उसने इतनी जुर्रत नहीं की कि मेरे रब को गाली दे दे, किसी ईसाई ने नहीं दी, किसी सिख मजूसी ने नहीं दी। मुंगे कत्ल को मुंग हलाको खान सुमर कत्ल करी, हलाको खान तकरीबन 2 करोड़ मुसलमानान सब करी, तोलाई खान सुमर वजली नोरा का खाकानान सुमर मुसलमानान वजली परुन्ना बलरज सूडान के शिल जरा मुसलमानान दा ज्वंदी उस वसूल शू, लेकिन मुंग पर